अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सलाम पाकिस्तान में आप सबको खुश आमदीद। सलाम पाकिस्तान, आप देख रहे हैं रमज़ान स्पेशल, जो हम आपके साथ मौजूद होते हैं शाम के वक्त, और आप सुबह रिपीट देख सकते हैं। नाज़रीन, आज भी आपके लिए ऐसा ही एक अहम सब्जेक्ट लेकर आए जिस तरह रोज़ लेकर आते हैं। और अच्छी बात जब नज़र आती है जब मेरी प्यारी बहनें और प्यारे भाई जब कॉल करते हैं या वो हमें मैसेज करते हैं, ईमेल करते हैं, बताते हैं कि उनकी ज़िंदगियों में क्या क्या तब्दीलियाँ आई हैं शो को देखने के बाद भी, और वैसे भी आप जो बातें सुन रहे होते हैं उससे आप अपने अंदर क्या क्या तब्दीलियां लेकर आ सकते हैं। रमज़ान का महीना भी ऐसा ही है, रोज़े जो लोग रखते हैं उनके अंदर भी तब्दीलियां आती हैं, और जिनके अंदर तब्दीलियां आ रही होती हैं आप ये सोचें कि वो अपने रोज़ों से कितना फ़ायदा उठा रहे हैं। तो आज हम रोज़े की अहमियत पे बात करेंगे और रोज़ा किस तरह से अफेक्ट करता है लोगों पर। हम इन सब बातों की तफसील जानेंगे और इन सब बातों की तफसील जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फजल अहमद साहब, जो बहुत अहम शख्सियत हैं, बहुत अच्छे स्कॉलर हैं और आपको बड़े अच्छे तरीके से पूरी बातों को बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे आप? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? थैंक यू सो मच सर फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर कमिंग। और आज हम रोज़े की अहमियत और किस तरह से रोज़ा जो इफेक्ट कर रहा है हमारे लोगों पर, चाहे इंसान गरीब हो, अमीर हो, पैसा है, नहीं है, हर इंसान पे कहीं ना कहीं किसी न किसी तरह से ये अफेक्ट करता है। तो पहले थोड़ी सी रोजे की अहमियत बयान कर दें, फिर ये कि हम लोगों पर आते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह ताला ने ये इरशाद फरमाया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अल्लाह का ये इरशाद है कि ईमान वालो, तुम पर रोजे फर्ज किए गए बिल्कुल उसी तरह तुमसे पहले जो लोग मौजूद थे उन पर भी फर्ज किए गए थे। और मकसद फर्जियत रोज़ा ये है कि तुम्हारे अंदर तक़वा पैदा हो। ये तक़वा क्या है? तक़वा दर हकीकत इस्लामी तालीमात का खुलासा और निचोड़ है। तक़वा के लग़वी माना डरने के हैं, और डर किस बात का? अल्लाह की नाफरमानी से डरना है, अल्लाह के कवानीन की खिलाफ वर्जी से डरना है, और अल्लाह ताला ने जिन चीज़ों को करने के लिए कहा है उनको न करते हुए डरना है, जिन चीज़ों से मना किया है उनको करते हुए डरना है। इसीलिए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सौमु जुन्नतुन, रोज़ा ये ढाल है। ढाल किससे है? ऐ जुन्नतुन मिनल मासियत, गुनाहों से ढाल है। ऐ जुन्नतुन मिनल फिस्क, फिस्क फुजूर से ढाल है। ऐ जुन्नतुन मिनल गीबत वन नमीमत वल फवाहिश, गीबत से, चुगलखोरी से, बेईमानी से, खयानत से, बेसबरापन से, वादा शिकनी से। अल-क़िस्सा मुख्तसर, जितने बुरे अखलाक हैं, जितनी बुरी आदतें हैं, जितने बुरे मामलात हैं, उन सब से रोज़ा ढाल बन जाता है। इसलिए ढाल बन जाता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब शहर रमज़ान तुलू हो जाता है, आमद रमज़ान होता है, अल्लाह की तरफ से ये हुक्म आता है कि सुफ़दत शयातीन, शैतान कैद कर दिए जाते हैं, और शयातीन जिन्नात को भी कैद कर दिए जाते हैं। जहन्नुम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, जन्नत के रहमत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। पूरा महीना ये दरवाजे खुले रहते हैं, वो दरवाजे बंद रहते हैं, शैतान भी बंद रहते हैं। यहाँ जहन में एक सवाल लोगों के ये पैदा हो सकता है, जब शैतान बंद है, ये शैतानी आमाल मुआशरे में क्यों नजर आता है? किस्सा ये है, सोबत का बड़ा असर होता है। 11 महीने हमने उसको दोस्त बना के, अपना हमनशीन बनाकर अपने साथ रखा, उसकी बातों पर हम चलते रहे। यकाएक जब वो हमसे बिछड़ गया, एक तो दोस्तों को उसके बिछड़ने का गम भी होता है, हमारा दोस्त हमसे बिछड़ गया, खतरनाक दोस्त है ये तो ऐसा दोस्त है, इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन कहा है। ये तुम्हारा खुला बदतरीन दुश्मन है, और शैतान तुम्हें फक्र और फाके का हुक्म देता है। तो वो शैतान के असरात
ہمارے جسم پر مرتب جو 11 مہینے ہوتے رہتے ہیں اس کا عکس نظر آتا ہے. بالکل اسی طرح ایک تیز پنکھا اگر آپ چلتا ہوا ہو اچانک بٹن آف کر دیں تو کیا ہوا 5 سیکنڈ تک وہ چلتا ہی رہتا ہے, چلتا ہی رہتا ہے, اس لیے کہ وہ اثرات ابھی باقی ہیں حالانکہ وہ بٹن آف ہو چکا ہے. اس کا مطلب عادات جو ہوتی ہیں انسان کی جو رہ جاتی ہیں وہی عادات پھر ایک اور بات ہے, قرآن کریم نے ایک لفظ کہا ہے من الجنۃ والناس, یہ انسانوں میں سے بھی ہے اور جنات میں سے بھی ہے. بری عادتیں جو ہوتی ہیں یہ شیطان ہمارے اندر سرایت کر جاتا ہے, ڈال دیتا ہے, تو پھر بعد میں رمضان میں شیطان بند بھی ہو جائے لیکن انسانی عادت میں چونکہ وہ چیزیں داخل ہو چکی ہوتی ہیں اسی لیے رمضان کے روزے رکھتے ہوئے بھی ہمیں یہ سارے برے کام معاشرے میں نظر آتا ہے. اللہ معاف کرے کہتے ہوئے ڈر سا لگتا ہے. اس کراچی میں کل جو کچھ ہوا, اس سے پہلے جو کچھ ہوا, ماہ سیام کے آنے کے بعد بھی, ماہ سیام کی آمد کے بعد بھی روزہ تو قتل سے روکتا ہے, روزہ گالی سے روکتا ہے, روزہ غیبت سے روکتا ہے, روزہ دوسروں کو برا والا کہنے سے روکتا ہے, روزہ نام ہے عفت کا, روزہ نام ہے امن کا, روزہ نام ہے سلامتی کا, روزہ نام ہے غریبوں کے بھوک پیاس کو محسوس کرنے کا, روزہ نام ہے ایثار کا, روزہ نام ہے سخاوت و فیاضی کا, روزہ نام ہے ضبط نفس کا, روزہ نام ہے حسن اخلاق کا, روزہ نام ہے حسن معاشرت کا, روزہ نام ہے حسن کردار کا, روزہ نام ہے ایمان کی تازگی کا, روزہ نام ہے عقیدے کی پختگی کا. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, حدیث قدسی بیان کر رہا ہوں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حدیث قدسی وہ ہوتا ہے جس میں مضمون اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, عبارت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوتی ہے. فرمایا الصوم لی, روزہ میرے لیے ہے, وانا اجزا بہی, میں اس کا اجر اور ثواب خود دوں گا. حالانکہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو تمام اعمال کا ثواب وہی خود دیتا ہے. لیکن دیکھیں نا, روزہ رکھنے سے بھی اللہ تعالیٰ نے فائدہ انسان کو خود کو دیا, مطلب یہ نہیں کہ کسی اور کو, کسی تیسرے بندے کو فائدہ, انسان کو خود کو بہت بڑا فائدہ ہے. بالکل, انسان کے اپنے دیکھیں میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھیں, روزے سے اپنے جسمانی صحت پہ بہت اچھے اثرات پڑتے ہیں. یہ جو لوگ سلیم ہونا چاہتے ہیں اگر وہ تھوڑا سا احتیاط کریں, روزہ رکھیں 1 مہینہ, بدپرہیزی نہ کریں کھانے میں. یہاں تک سنا تھا کہ ایک تھیراپی پوری آئی تھی جس پہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر کسی انسان کو بہت عرصے تک اپنے آپ کو ینگ رکھنا ہے تو آپ روزے کی تھیراپی بلکہ باہر کے ملک میں اپنائی جا رہی ہے, کیونکہ جتنے ٹاکسیکیشنز ختم ہو جاتے ہیں, نفل روزے رکھتے چلے جائیں تو آپ کا مقصد پورا ہو جائے گا. اچھا, اور دوسری چیز ہے کہ یہی چیز جو ہے یہاں پر ایک تو یہ تو ایک دنیاوی چیز ہوگی, اور معاملہ جب آخرت کا بھی آتا ہے تو اپنے آپ کو کتنا بہتر انسان آخرت کے لیے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں روزے دار کو 2 بڑی خوشی میسر آتی ہے. ایک خوشی جب افطار کا وقت ہوتا ہے, پورے دن بھوک اور پیاس میں رہ کر خدا کی یاد میں, پھر ایسا وقت آ رہا ہے اب وہ پیاس کی گھڑی ختم ہونے والی ہے, اس وقت جو خوشی مسرت ہوتی ہے وہ کوئی بیان نہیں کر سکتا. ایک خوشی اس وقت ہوگی جب میدان حشر میں بحیثیت مہمان خصوصی اللہ سے اس کی ملاقات ہوگی, اس وقت ایک خوشی ہوگی. جنت کا ایک دروازہ ہے جس کا نام ریان ہے, وہ ریان یوں سمجھ لیں باب الرئیسی, صدر دروازہ. جیسے دنیاوی مثال دے رہا ہوں کہ آپ کسی صدر پاکستان کو یا پرائم منسٹر کو کسی جلسے میں بلاتے ہیں, ان کے لیے ایک الگ آمد کا راستہ بنایا جاتا ہے, ریڈ کارپیٹ بچھا کر وی آئی پی استقبال ہوتا ہے. تو وہ جنت میں وی آئی پی جو دروازہ ہے اس کا نام ریان ہے. ریان سے وہ لوگ جائیں گے جو روزہ رکھتے ہیں. روزے کی اہمیت کا تو اندازہ اس سے لگا لیں کہ ایک روزہ قصدن ارادتن جان بوجھ کر کوئی شخص چھوڑ دیتا ہے, پوری زندگی بھی نفل روزہ رکھ کر اس ایک روزے کے برابر کا ثواب حاصل کرنا چاہیں نہیں حاصل کر سکتا. تو روزہ کو ڈھال اسی لیے کہا گیا ہے. پھر روزے کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں رب صائم لیس لہ من صیامہ الا الجوع. بہت سے روزہ رکھنے والے روزے تو رکھ لیتے ہیں مگر اس سے اس روزے کا کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوتا. چلیے روزے کا فائدہ ہم جانیں گے, لیکن ہم لیں گے بریک, اور بریک کے بعد ہم دوبارہ سے ڈاکٹر فضل سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیں.
سن بڑھائے سحر و افطار کا مزہ. سحری کے پراٹھے ہوں یا افطار کے چٹپٹے پکوڑے، گولڈن سن سے بنے ہر کھانا مزیدار. رمضان منائیں گولڈن سن کے ساتھ. گولڈن سن، سنہرے دن کا آغاز. رحمتوں میں سج کر، برکتوں میں ڈھل کر، میزان میں ہر ڈگر کرو تیاریاں بڑھ کر. چھائے اب ایسی فضا، وقت کی یہی صدا ہے، اسی میں فلاح ہے، اسی میں فلاح. آئے قدرت کو یہ ادا، وقت کی یہی صدا ہے، اسی میں فلاح. اس رمضان کیجیے میزان کوکنگ آئل اور بناسپتی کی بھرپور خریداری، کیونکہ میزان لایا ہے میزان رمضان ہم سفر پروگرام، جس میں میزان کرائے گا پورے رمضان بے شمار روزے داروں کو روزانہ افطار. وقت کی یہی صدا ہے، اسی میں فلاح ہے. تو آئیے میزان کے ساتھ رحمتوں کے اس سفر میں ہم سفر بنیے. میزان رمضان ہم سفر. ہر لمحہ بن جائے من پسند، من پسند. ہر چیز میزان میں اچھی لگتی ہے. ہر لمحہ بن جائے من پسند، من پسند. خوش آمدید. سلام پاکستان میں. اور ناظرین، آج ہم بات کر رہے ہیں روزے کی اہمیت پر، اور ساتھ ہی کہ روزے سے کیا لوگوں میں چینجز آتے ہیں. تھوڑا سا اس بارے میں بھی جانتے ہیں کہ لوگوں میں کیا کیا تبدیلیاں آتی ہیں. اور ہمارے ساتھ ڈاکٹر فضل صاحب موجود ہیں جو ریلیجس اسکالر آپ کو بتائیں گے اسی حوالے سے. سب بہت اہم بات یہ آتی ہے کہ اب لوگوں میں تبدیلی کیسے آئے گی. ایک وہ شخص جس کے پاس آلریڈی زیادہ کھانے کو نہیں ہے، ایک وہ شخص روزہ رکھ رہا ہے، اور ایک وہ شخص آ گیا جس کے پاس اللہ تعالیٰ نے ہر نعمت سے اس کو نوازا ہے. بہت اپنے آپ کو 1 کلو دودھ ہو، ہاں 1 کلو دودھ ہو، تو ایسے مطلب روزے داروں کا میری روزہ. بات ہاں سنیں جی نا، جی، میں بس. غلط مثال دے رہا ہوں، بڑا جی، گندی مثال دے رہا جی جی جی. ہوں، کیونکہ سوال اس جواب کو پکار رہا ہے. اس 1 کلو پاکیزہ چیز کے اندر ایک قطرہ ناپاک، یا نعوذ باللہ نام لے لو، پیشاب گرا دے کوئی، وہ دودھ ناپاک ہو جائے گا. روزہ ایک پاکیزہ عبادت ہے، اس میں اگر آپ کسی چیز کی بھی ملاوٹ کریں گے کچھ بھی تو اس کے روح جاتی وہ رہے نہیں. گی. اچھا وہ نہیں، روح وہ جاتی رہے مطلب گی. وہ آپ نے تھوڑا سا بھی کسی نے ہاں، وہ سارے روزے کو روزہ جو ختم ڈھال ہے نا، ہاں. ڈھال، جی. حضور فرمانا الصوم جنۃ المعلم یخرقھا، جب روزہ اس وقت ڈھال رہے گا جب تک آپ اس کو پھاڑ نہ دیں. پھاڑنے کا کیا مطلب ہے؟ قانون شکنی نہ کر لیں. آپ دیکھیں قتل ہو گیا، بسیں جلی، انسانی جانیں گئی، ملاوٹ ہو رہی ہے، رشوت لی جا رہی ہے، قیمتیں آسمان پر پہنچا دی گئی. ارے مسلمانوں حیا کرو، غیر مسلم اپنے اپنے تہواروں میں چیزوں کی قیمت آدھی کر دیتے ہیں، اور اسلام کے نام لینے والے اور محبت کا دم بھرنے والے، اخوت کا پرچار کرنے والے اتنے بے رحم سفاک ہو جاتے ہیں. ایک طرف جان بھی لے رہے ہیں، دوسری طرف مال بھی لے رہے ہیں. یہاں پہ روزے میں انسانیت کی بات بھی ہم ضرور بالکل کریں گے. اچھا سر، یہاں پر ایک جو بات آتی ہوئی آتی کہ جب رحمتوں کے دروازے کھول دیے گئے، شیطان بند کر دیا گیا، لیکن وہ جو عادات ہیں وہ ہم بدل نہیں پاتے، کیونکہ وہ اسے پختہ ہو جاتا ہے انسان کے، وہ جو پرانی عادتیں ہوتی ہیں. اب یہاں پر کردار جب آتا ہے ہمارے بڑوں کا، ہمارے گھر والوں کا، بچہ جو ہے وہ سیکھ کر تو نہیں آتا، اس کو سکھانا پڑتا ہے. ماحول سکھاتا ہے اس کو. اب جو وہ ماحول دیکھے گا، پھر ہم والدین یہ کہتے ہیں
کہ بچہ بگڑ گیا ہمارا، جبکہ اس کی پرورش پہ کہیں نہ کہیں کمی رہ جاتی ہے. تو بچوں کو شروع سے کس طرح سے عادت دلائیں کہ وہ روزے کی اہمیت کو جانیں، کیونکہ بچپن سے ہم نے بھی یہ سنا کہ روزہ صرف بھوک کا نام ہے، اس کے علاوہ جو ہے کوئی اور بات نہیں بتائی جاتی. یہ بڑے ہو کر آہستہ آہستہ سمجھ آئی باتیں، آپ لوگوں کے ذریعے سمجھ آئیں، تو بچوں کو کیسے عادت دلائی؟ یہ ایک اچھی بات آپ نے نقطے کی طرف نشاندہی کی ہے. یہ اس وقت جو لمحہ موجود میں ہم موجود ہیں یہ بڑا المیہ ہے. ایک طرف غربت، افلاس، معاشی دباؤ ماں باپ کو اس قدر دباؤ میں لے لیا ہے. بعض لوگوں کو بات کر رہا ہوں میں. جی ہر ایک 5 وہ برابر. معاشی تقاضوں میں اس قدر پریشان ہو گئے ہیں ان کے پاس بچوں کی تربیت کے لیے وقت ملتا ہی نہیں. صبح نکلتے ہیں، رات کو گھر آتے ہیں، اتنا تھک جاتے ہیں، لے پڑھ کے سو جاتے ہیں. کچھ تو ایک طبقہ ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود ان کی ذمہ داری ہے. ماں باپ بچوں کو جو دولت دیتے ہیں ان میں سب سے بڑی دولت تعلیم و تربیت کی دولت ہے. ماں باپ کی بنیادی ذمہ داری ہے اور فریضہ ہے. بچے اصل سرمایہ ہوتے ہیں. اگر یہ بچے بگڑ گئے ان کی محنت بیکار ہو گئی. بالکل. اس لیے کہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کے لیے تھوڑا سا وقت نکال کر ان کی تربیت کریں، ان کو بتائیں کہ 7 سال ہو جائے تو نماز پڑھانی چاہیے، 10 سال ہو جائے تو نہ پڑھے تو سختی اور تنبیہ کرنی چاہیے، نماز پڑھو. سختی کرنی چاہیے بچوں جی، پر کہ ہاں تنبیہ پڑھنی ضروری ہے. ہے. مارنے کا حکم بھی ہے، اگر نہ پڑھے تو پیار سے، نہ پڑھے تو مارو باقاعدہ. اسی طرح روزے کی ٹریننگ بھی دی جاتی ہے اور روزے کے فوائد بھی ان کے ذہن میں ڈالنا چاہیے. بیٹے روزہ رکھنے سے یہ فائدے ہوتے ہیں. مثلا آپ کو روزہ رکھنے سے آپ کا رب آپ سے خوش ہوگا، آپ کی روزی میں اللہ برکت ڈال دے گا، آپ کا ذہن کھل جائے گا، آپ کا حافظہ تیز ہو جائے گا، آپ کی روح صاف ہو جائے گی اور لوگ آپ سے پیار کریں گے. فوائد بھی بتانا چاہیے. رب آپ سے پیار کرے گا. جب رب آپ سے پیار کرے گا اللہ کے بندے آپ سے خود بہت پیار کریں گے. تو روزے کے بچوں کو بچوں کے انداز میں، بچوں کی سطح میں بیٹھ کر سمجھانا چاہیے. سر ہمارے ساتھ کالر بھی ہیں، مسز آصف موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ کیسی ہیں آپ؟ آپ کیسی ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں الحمدللہ، آپ کی دعا ہے. مولانا صاحب کو السلام علیکم. وعلیکم السلام بہن، شکریہ. آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک. اللہ کا سن آپ کی دعا پر میری دعا فرمائیے، سب کے لیے دعا فرمائیے. ماشاءاللہ آپ لوگ کو صحت دے اور خیر خیریت سے رکھے. آمین. جی مولانا صاحب، میں یہ سوال کرنا چاہوں گی کہ ذہن میں ہماری یہ بات آتی ہے، دیکھیں کہ سعودی عرب میں پہلے روزہ ہوتا ہے ہم سے. اب تو پشاور میں بھی ماشاءاللہ سے یہ لوگ اپنا کرتے ہیں، اپنی مرضی سے روزہ ہو جاتا ہے پہلا. اچھا، اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے شب قدر کی رات کے بارے میں آپ سے سوال پوچھوں گی کہ اسی لحاظ سے شب قدر کی عبادت جو ہے یہ لوگ ہم سے ایک رات پہلے ہو جاتی ہے. اچھا، ہم بعد میں کرتے ہیں. تو میں یہ پوچھنا چاہوں گی کیا اس میں ہمیں شب قدر کی رات ڈھونڈنا، تلاش کرنا مشکل تو نہیں؟ یہ کیا فرق ہے؟ یہ اس طرح سے کیسے پتا چلے گا کہ شب قدر کی رات کون سی ہے؟ کون سی ہے یہ دیکھیں فرق انہوں نے. بہت اچھا سوال ہے آپ کا. جی جی. اچھا، دوسرا سوال نازیہ یہ پوچھنا چاہوں گی مولانا صاحب سے. جی جی. کہ ہم نے بہت پہلے کبھی سنایا ہے بچپن میں کہ کیا اس وقت تک سحری ہوتی ہے جب تک کہ ہاتھ کا رواں نظر نہ آئے؟ اس وقت کیا سحری ہوتی ہے؟ یہ ذہن میں ایک سوال ہے، میں اس کو کلیئر کرنا چاہوں گی کہ کیا ایسا بھی کوئی کانسیپٹ ہے؟ اچھا جی، چلے آپ کے سوال کے جواب بھی دے دیتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. بہت بہت شکریہ. جی جی. ہاں، جہاں تک بہن میری شب قدر کا تعلق ہے یا قدر کی رات کا تعلق ہے، شب قدر یعنی فارسی میں قدر کی رات، شب کہتے رات کو، تو اللہ کا نظام بڑا حکمت والا ہے اور اس کی رحمت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. مثلا آج ہم یہاں اتوار منا رہے ہیں، اس وقت امریکہ میں رات ہوگی، وہاں کل اتوار کی صبح ہوگی. تو یہ جغرافیائی حدود کے اختلاف سے، نظام شمسی اور قمری کے اعتبار سے یہ دن اور رات کے اختلافات ہیں. جب میرے رب نے یہ فرما دیا شب قدر
یہ ہر علاقے کے لحاظ سے رب کی رحمت اسی حساب سے نازل ہوگی. پاکستانی اعتبار سے جو رات شب قدر کی ہوگی اسی رات کو آپ شب قدر مانیں. امریکہ کے لحاظ سے جو 27ویں شب ہے ان کے لحاظ سے ان کے لیے وہ شب قدر ہے. رب کا دروازہ رحمت کا کھلا رہتا ہے. اور انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. جو کہا گیا یہ ہر جگہ کے لیے ہے. جہاں جہاں 27ویں شب ہوگی وہاں وہاں یہ صدا آئے گی. اور وہی رات جو آپ کو ملے گی یہاں کے لحاظ سے وہ آپ کے لیے شب قدر ہے, جو وہاں والوں کو ملے گی وہ وہاں کے لحاظ سے شب قدر ہے. اچھا, دوسری بات جو آپ نے فرمائی ہاتھ کے رواں دیکھنے والی, اصل میں قرآن کریم کے اندر ایک وحی نازل ہوئی تھی اور وہ یہ تھی کہ سیاہ دھاگا سفید دھاگے سے جو فرق واضح کر دے. سیاہ دھاگا تاریکی میں نظر نہیں آئے گا اور سفید دھاگا جیسے جیسے روشنی پاپ ہٹیں گے نظر آنے لگے گا. تو اس وقت تک آپ سحری کریں. یہ تو ماشاءاللہ علوم و فنون کا دور ہے. آج تو الیکٹرانک میڈیا ہے, ٹی وی کھول کے بیٹھ جائیے آپ کو بتا دے گا. اور مہینے بھر کا کیلنڈر چھپا ہوا ہے. نہ آج کے دور میں دھاگے کی ضرورت ہے, نہ سیاہ دھاگے کی, نہ سفید دھاگے کی. پھر بھی یہ وضاحت کر دوں, سیاہ دھاگے سے مراد صبح کاذب ہے اور سفید دھاگے سے مراد صبح صادق ہے. وہ صبح کاذب سے مراد وہ صبح ہو جس میں تاریکی کا غلبہ ہوتا ہے, اور صبح صادق سے مراد وہ صبح جس میں روشنی کا غلبہ ہوتا ہے. انسان ایک دوسرے کو پہچاننے لگتے ہیں. اچھا جی, آگے ہم اور اپنی دوبارہ سے اپنے ٹاپک کی جانب آئیں گے, اور لیکن اس سے پہلے ہم لیں گے بریک, اور بریک کے وقت ملتے ہیں, کہیں نہ جائیں. کائنات بھر گئی ہے نور سے, ماہ رمضان کی برکت سے. پھیلا دو جھولیاں, آج کوئی خالی نہیں جائے گا. خزانے برکت کے لبریز ہیں, مراد من کی ہر کوئی پائے گا. مغفرت بھی ہے, رحمت بھی ہے, برکت بھی ہے. پروردگار اپنی مخلوق سے بہت خوش بھی ہے. جبھی تو ہوا ہے یہ فیض عام, نور بھری صبح و شام. اے ماہ سیام, اے ماہ سیام. This time check was brought to you by لاسانی کا عرق محضل. لاسانی کا عرق محضل موٹاپے کی وجوہات کو کم کرنے کے لیے مؤثر دوا. لاسانی عرق محضل وزن گھٹائیں, صحت پائیں. اب جدید پلاسٹک لیبل و مکمل معلوماتی لٹریچر کے ساتھ لاسانی کا عرق محضل. خودکش حملہ 50 نمازی شہید. صدر کی گورنر سندھ سے ملاقات, الطاف حسین سے ٹیلی فونک رابطہ. کراچی میں خون کی ہولی جاری, مزید 14 افراد قتل. اور پی سی بی انکوائری کمیٹی نے شعیب ملک کو کلیئرنس دے دی.
لوگوں اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا. हर लम्हा बन जाए मन पसंद मन पसंद. हर चीज मीजान में अच्छी लगती है. इस रमजान कीजिए मीजान कुकिंग ऑयल और बनस्पति की भरपूर खरीदारी, क्योंकि मीजान लाया है मीजान रमजान हम सफर प्रोग्राम, जिसमें मीजान कराएगा पूरे रमजान बेशुमार रोजेदारों को रोजाना इफ्तार. तो आज ये मीजान के साथ रहमतों के इस सफर में हम सफर बनिए. मीजान रमजान हम सफर. हर चीज मीजान में अच्छी लगती है. हर लम्हा बन जाए मन पसंद मन पसंद. खुशामदीद सलाम पाकिस्तान में नाज़रीन. आज हम बात करें रोजे की अहमियत पर और लोगों पर किस तरह से असरात पड़ते हैं, लोगों को किस तरह से अपने अंदर तब्दीली लेकर आनी चाहिए रमज़ान के दिनों में, ताकि आगे भी ये तब्दीली अच्छे तौर से बरकरार रहे. हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फजल अहमद साहब और बड़ी अच्छी गुफ्तगू उनसे चल रही है. अच्छा फजल अहमद साहब, एक बड़ी अहम जो बात आती है कि अब किस तरह से वो लोग जिनके पास अल्लाह ने बहुत सी नेमतों से उनको नवाजा है, वो किस तरह से उनकी मदद करें जो ज़रूरतमंद है. देखिए बेटा, बात ये होती है, बात है एहसास की, बात है जज्बाए हमदर्दी की. अमीरों के बाद दौलत तो होती है, बास लोगों का दिल नहीं होता है. और दिल जब होता है जब उस दिल में अल्लाह की मोहब्बत होती है और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क होता है, दिल फिर बड़ा होना शुरू होता है. जब बंदा ये सोचता है जो कुछ मेरे पास है ये मेरा तो नहीं है, ये जो कुछ मेरे पास आया है मैंने तो नहीं कमाया है इसको, ये तो सरासर अल्लाह का फजल है, उसका करम है, उसने मुझे अता फरमाया, वरना मुझसे कहीं ज्यादा लायक फायक लोग दुनिया में मौजूद हैं जो इस दौलत से महरूम हैं. जब ये एहसास बंदे के दिल में पैदा होता है, फिर हुकूकुल इबाद की तरफ उसका जहन जाता है, हुकूकुल्लाह की तरफ उसका जहन जाता है. अल्लाह के मेरे ऊपर क्या हुकूक है, अल्लाह के बंदों के मेरे ऊपर क्या हुकूक हैं. ज़कात जो है हुकूकुल्लाह भी है, हुकूकुल इबाद भी है. सदका जो है हुकूकुल्लाह भी है, हुकूकुल इबाद भी है, क्योंकि अल्लाह ने हक रख दिया है. तो अमीरों को, जो मेरे साहिबाने सरवत दोस्त हैं, बाब हैं, जो इस पैगाम को, इस प्रोग्राम को देख रहे हैं और सुन रहे हैं, उनसे मेरी दरखास्त ये है, आप थोड़ी देर के लिए सोचें कि ये सब कुछ आपको नहीं है, आप क्या करेंगे. आप भी तो उनकी तरफ निगाह उठाएंगे जिनके पास ये सब कुछ है. तो आप थोड़ी देर के लिए जब ये फैसला कर लेते हैं कि ये सब कुछ मेरे पास नहीं है, अब आप उनको सोचिए जिनको इस वक्त फिलहाल हकीकत में नहीं है. आप उनकी जरूरतों को आप सोचें कि वो कैसे खा रहे हैं बेचारे इस महंगाई के दौर में, जहां 550-600 रुपए छोटा गोश्त हो गया है. और अजाब है इस वक्त महंगाई का, तूफान है महंगाई का. दाल जो गरीब खाते थे वो भी खरीदने की कुव्वत नहीं है, बेसन खरीदने की कुव्वत नहीं है. अब आपको अल्लाह ने दिया है तो आप सर्वे करें, अल अक़रबु फल अक़रब, आपके मुआशरे करीब रिश्तेदारों में, सबसे पहले रिश्तेदारों में दे, फिर मोहल्ले में, फिर शहर में एक सर्वे कर लें
ان تک یہ چیز ان کو پہنچا دیں. اس لیے کہ اللہ نے خود یہ کہا وفی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم. یہ جو مال والوں کے مال میں ہم نے ان لوگوں کا بھی حق رکھ دیا ہے جن کو ہم نے مال نہیں دیا، محروم کر دیا، یا جو مانگنے پر مجبور ہے ان کے یہ حق آپ ان کو لے جا کے پہنچا دیں. آپ ذرا اس کراچی کی مثال لے لیں. ان فتنوں و فسادات میں سینکڑوں آدمی بے گناہ مارے گئے. بعض اوقات تو افسوس اس بات کا ہوتا ہے ایسا آدمی ٹارگٹ کلنگ میں قتل ہو گیا، ایک واحد کفیل تھا گھر کا. اب بچے ہیں، بچیاں ہیں. کئی جگہوں پر تو پتہ ہے ٹارگٹ کلنگ وہ بھی نہیں ہوتی، بیچارے عام شہری بیچ میں گزرتے ہوئے وہ کراس فائرنگ میں آ گئے. ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو جی، السلام علیکم. ہیلو، آئی تھنک لائن ڈسکنیکٹ ہو گیا. اچھا، یہاں پر ایک سوال اور میرے ذہن میں اسی طرح ہی آ رہا تھا، وہ یہ کہ جو لوگ جن لوگوں کی اولاد ہوتی ہے یہاں پر ہمارے معاشرے میں، ٹھیک ہے، ایسے مطلب طبقہ بھی ہے جو دن رات کام کر رہے ہیں، بیوی بھی کام پر چلی گئی ہے، شوہر بھی چلا گیا یا بیوی گھر پر ہے، تو بیوی کو بھی وہ والی نالج نہیں دی گئی اس کے بڑے بزرگوں نے جو اس کو دینی نالج دی جاتی تھی. ہمارے یہاں پر اولاد ہو جاتی ہے لیکن ان کو کھانا پینا سب ان کی ذہن میں یہ بات تو دی جاتی ہے، لیکن دینی تعلیم کے طور پر کوئی ان کو کاؤنسلنگ نہیں کی جاتی ہے. اس حساب سے اولاد ہے لیکن کاؤنسلنگ نہیں ہو رہی ہے. اصل میں نے شروع میں بھی اس طرف توجہ دلائی ہے اور نقطہ اٹھایا تھا. ماں باپ آج کے دور میں روتے ہیں بیٹا نافرمان ہے، بیٹی نافرمان ہے، خیال نہیں رکھتے ہیں. ارے بھائی خیال رکھے کیسے؟ آپ نے اس دماغ میں وہ بات ڈالی نہیں شروع سے. آپ اگر پہلے سے بتاتے بھائی باپ کا کیا مقام ہے، ماں کا کیا مقام ہے، قرآن نے ماں باپ کے ادب و احترام کے بارے میں کیا بتلایا، حالانکہ یہاں تک کہا ہے اللہ کا یہ فیصلہ ہے تو اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو، انہیں اف تک نہ کہو، انہیں جھڑکی مت دو، ان کے ساتھ بدتمیزی نہ کرو، ادب سے ان کے پاس کھڑے رہو اور ان کے لیے دعا کرو، اے اللہ میرے ماں باپ پر بھی اسی طرح رحم فرما جس طرح میری چھوٹی عمر میں انہوں نے مجھ پر تربیت میری کی ہے. پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے اللہ ان بچوں سے راضی ہوتے ہیں جن سے ان کے ماں باپ راضی رہتے ہیں، اللہ ان بچوں پر ناراض ہو جاتے ہیں جن سے ان کے ماں باپ ناراض ہو جاتے ہیں. پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا دیکھو بھائی ماں باپ جو ہے تمہارے لیے جنت بھی ہے، خدمت کر کے اگر تم نے ان کو راضی کر لیا تمہیں جنت مل جائے گی. یہ ماں باپ تمہارے لیے جہنم بھی ہے اگر تم نے ان کو ناراض کر دیا اور ان سے بددعا نکل گئی تمہیں جہنم میں جانا پڑے گا. یہاں پر یہ چیز ہے کہ اگر بچہ کچھ مسٹیک کر دے تو کیا اس کا گناہ ماں باپ نے جو نہیں سکھایا ہوا کیا اس کا گناہ ماں باپ پہ ہو جائے گا؟ ہم پہلے کالر سے بات کریں پھر سوال کے جواب کا دیجیے گا. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. معذرت کے ساتھ بڑی اہم بات چل رہی تھی، تھوڑی دیر سے کال لے رہے ہیں. کیسے آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ہاں جشن آزادی مبارک. بالکل، رمضان آپ کو مبارک ہے. غزالہ جی آپ کا سوال. ہاں میرا سوال یہ ہے آپ جیسے کہ آپ کے پروگرام کے حوالے سے کہ میری ایک کولیگ ہے جی ان کو اکثر روزے کی حالت میں وامٹ ہو جاتی ہے. اچھا تو مجھے یہ معلوم کرنا تھا کہ آیا ان کا روزہ قائم رہتا ہے یا مکروہ ہو جاتا ہے. اور دوسرا سوال ہے کہ مجھے زکوٰۃ کے حوالے سے بات کرنی ہے کہ زکوٰۃ تو صاحب حیثیتوں پہ فرض ہے، اور دوسرا یہ کہ اگر جیسے زکوٰۃ کو مختلف وقفوں سے ادائیگی کی جائے یا مکمل ایک ساتھ ادائیگی کر دی جائے، کیا اس کی کیا اچھا صحیح ٹھیک ہے. چلیں صحیح. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. بہت بہت شکریہ آپ کا بھی. آپ کے سوال کا جواب دیتے. جی جی. اصل میں کئی کا جہاں تک تعلق ہے اس کی دو صورتیں ہوتی ہیں. ایک تو از خود ومیٹنگ ہو گئی، اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا، اور اگر کسی نے دانستہ حلق میں ہاتھ ڈال کے طے کی ہے اس سے روزہ فاسد ہو جاتا ہے. اس میں قضا ہے، کفارہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور جہاں تک زکوٰۃ کی ادائیگی کے معاملے کا تعلق ہے، میں تو یہ کہتا ہوں زکوٰۃ ادا کرنے کے لیے رمضان کا انتظار نہ کیا جائے. بالکل جی. اسی لیے کہ بھوک والے فرد کی بھوک اگر ذیقات میں ہے
वो आपकी मदद के लिए रमजान तक इंतजार करेगा? नहीं, ऐसा नहीं है। गुर्बत व इफलास और फुकरा और मसाकिन की जहां आप महसूस करें इस वक्त इसको जरूरत है, उस जरूरत के वक्त में उनकी मदद करना ये आपका फर्ज है, और ज़कात का हुस्न भी इसी में है। रमजान तक हम इंतजार यूं करते हैं जैसे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मैंने बयान की है, फर्ज अदा करोगे 70 फर्ज का सवाब मिलेगा। उस ज्यादा सवाब लेने की ख्वाहिश में हम रमजान तक ज़कात की अदायगी को मुअख्खर कर देते हैं, और ये एक अच्छी बात है। लेकिन अगर आपको जरूरतमंद कोई मैसर आ जाए, पहले आप दे दें, आपकी ज़कात अदा हो जाती है। पूरे साल किसी लम्हे में भी आप ज़कात की नियत से ज़कात अदा कर सकते हैं। अच्छा जी। अच्छा, यहाँ पे एक सवाल और आता है कि ज़कात आप अपने सबसे पहले कहते हैं करीबी रिश्तेदारों को देखो, कोई ऐसा रिश्तेदार जो कमाता ना हो, जो जिसको आदत ही ना हो कमाने की, और क्या उसको ज़कात देना जायज़ है, या ऐसे माँ बाप जो बिल्कुल जिनके पास कोई सहारा ना हो, जिनको कोई खिलाने वाला ना हो, तो ऐसे माँ बाप को ज़कात दें? ये मतलब किनको देनी चाहिए बेसिकली, जो करीबी लोग हैं? ये दो सवाल तरह से बात ये है, भाई बहन को तो ज़कात दी जा सकती है, लेकिन ये देखा जाएगा अगर आपके ज़कात देने से भाई निकम्मा होता जा रहा है, हराम होता जा रहा है, अच्छा तो फिर तो नहीं, उसको एहसास जिम्मेदारी नहीं है। हाँ। अरे बहन अरबपति है, महीने का खर्चा बर्दाश्त कर रही है, लिहाजा मुझे कमाने की क्या जरूरत है, मैं तो बस पड़े पड़े ढकार लेता रहूं, खाता रहूं, ये इस सूरत में जायज नहीं होगी। उसको ये एहसास दिलाना होगा, देखो अल-कासिबु हबीबुल्लाह, मेहनत करने वाला अल्लाह का दोस्त है। तलबा कसबुल हलाल फरीदतुन बादल फरीदा, हलाल रोजी कमाना फर्ज है, नमाज रोजा हज ज़कात की अदायगी के बाद, फराइज की अदायगी के बाद अहम फरीदा हलाल रोजी की तलब है, कसब है। तो आप इतने काहिलुल वजूद क्यों बन रहे हैं? लाइसा लिल इंसान इल्ला मा सआ, के इंसान को उसी कदर मिलता है जिस कदर वो मेहनत करता है। हाँ, अगर एक भाई मेहनत भी रात दिन कर रहा है जायज तरीके से, पूरा नहीं पढ़ रहा है, फिर आप ज़कात से मदद कर दें, और बुजुर्ग माँ बाप के लिए, बुजुर्ग माँ बाप होंगे, देखिए माँ बाप को आप यूं ही ताउन कर दें, माँ बाप को ज़कात ना दें। अच्छा जी, सही। अच्छा, वो जो मेरा सवाल था कि अगर बच्चों को तरबियत ना दी गई हो, उनको नहीं इल्म हो, और वो कोई गुनाह कर बैठे, तो क्या वो माँ बाप पर उसका गुनाह? देखिए मैं एक हदीस इस सिलसिले में आपको बता दूं जी, इसी से जवाब आ जाएगा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा मातल इंसानु इनक़ता अन्हु अमलुहु, इंसान मर गया, अमल का रिश्ता खत्म हो गया, इल्ला मिन सलास, 3 चीजों से अमल का रिश्ता, सवाब का रिश्ता, रास्ता बाकी रहेगा। सदक़तुन जारिया, मस्जिद बनवा दी, नहर खुदवा दी, सड़क बनवा दी, ये सदका जारिया जो हमेशा हमेशा जब तक है, सवाब मरने के बाद भी पहुंच रहा है। वलदुन सालिह, नेक साले औलाद। आपके सवाल का जवाब ये है, नेक साले औलाद अगर नेक काम कर रही है, उसको भी सवाब मिल रहा है, माँ बाप को भी मिल रहा है। अब उसका कयास कर लीजिए, वलद तालिह, बदकार लड़का, बदकिरदार लड़का जो बुराई करेगा, माँ बाप को भी मिलेगा। क्यों? माँ बाप ने अपना फर्ज पूरा नहीं किया है, ये जरूरी है। तो और तीसरी चीज इल्म के बारे में है, इल्म से दूसरों को जो नफा पहुंचाते हैं, खुद अमल करके जाते हैं। शागिर्द जितने जिंदा हैं इस दुनिया में, जब तक वो नेकी करेंगे, उस्ताद बहरे ज़ख़्ख़ार लौटता रहेगा। क्या बात है जी, बहुत अच्छे, बहुत अच्छी, बड़ी अच्छी आज मालूमात आपसे हुई हैं। और स्पेशली जहाँ पर बात आती है कि हम किस तरह से अपने रमज़ान को और ज़्यादा खूबसूरत बनाएं, और ज़्यादा हम बेहतरीन बनाएं। और वाकई यहाँ पर आज जो है बहुत सी मालूमात हमें हुई है रमज़ान के हवाले से ही। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया फजल साहब आपका। और अब इसके साथ ही अगले सेगमेंट की जानिब जाएंगे। यकीनन आज की बातों से भी आपको बहुत कुछ पता चला होगा, पर सिर्फ पता नहीं चलना चाहिए, अपनी जिंदगियों में अमलन लेकर भी आना चाहिए। आप हमारे साथ ही रहें। सलाम पाकिस्तान।
يا خير الخلق كلهم أوذيت في الله हर लम्हा बन जाए मन पसंद मन पसंद हर चीज मीजान में अच्छी लगती है। गोल्डन सन बढ़ाए सहर और अफ्तार का मजा। सहरी के पराठे हों या अफ्तार के चटपटे पकौड़े, गोल्डन सन से बने हर खाना मजेदार। रमजान मनाएं गोल्डन सन के साथ। गोल्डन सन, सुनहरे दिन का आगाज। इस रमजान रहे घर घर मीजान, क्योंकि अब मीजान कुकिंग ऑयल और बनास्पति पर आपको मिले 80 रुपए तक की बेमिसाल बचत, ताकि रहमतों और बरकतों के इस महीने में मिले सेहत, लज्जत और बचत साथ साथ। हर चीज मीजान में अच्छी लगती है। हर चीज मीजान में अच्छी लगती है। हर लम्हा बन जाए मन पसंद मन पसंद حبيب الله رسول الله إمام المرسلين। खुश आमदीद सलाम पाकिस्तान में। और अब हम पहुंच गए हैं मनपसंद किचन में, और आज आपके लिए बनाऊंगी मैं बहुत ही मजेदार हॉट एंड सावर में चिकन बनाऊंगी, और साथ ही इसमें मैं बनाऊंगी आपके साथ राइस, और राइस होगी वेजिटेबल राइस, जो चाइनीज वेजिटेबल राइस होगी। तो ये चाइनीज हॉट एंड सावर चिकन और साथ ही वेजिटेबल राइस भी मैंने कहा चले इतने दिन हो गए आपके लिए बहुत कम चाइनीज बनाए हैं, तो आज भी मैं बना ही दूं। तो खैर आज जो मैं बना रही हूँ इसमें सबसे पहले गोभी की देखिए कटिंग इसमें बड़ी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो अभी देखिए गोभी का जो ये वाला हिस्सा है ना, इसको आपने एक ही शक्ल में यूं काटना है, मतलब ट्रायंगल की शक्ल में, और इसको काटने के बाद आपने ये वाला हिस्सा जो है इसका निकाल देना है, ताकि आप इससे जो है ना बच जाए कि बस ये हिस्सा जो होता है ना ये आप नहीं खाते हैं। चलिए बाकी मैं जो कटिंग होगी मेरी सारी वो स्क्वायर स्क्वायर कटिंग होगी, तो वो भी मैं आपको बताती रहती हूँ कि कैसे काटेंगे। अच्छा, जो चाइनीज़ है उसमें बेसिकली हमारा ये होता है कि हम लोग जो चाइनीज़ यहाँ पर बनाते हैं बड़ा देसी अंदाज, बड़ा हमारा पाकिस्तानी अंदाज का चाइनीज़ होता है, तो मैं भी आपके लिए ऐसा ही बनाऊंगी। हमने इसके जो पीसेस करने हैं वो देखिए ये स्क्वायर स्क्वायर करके पीसेस हैं, तो हम ये करेंगे जो बड़े पीसेस हैं उनको हम काटते जाएंगे। ये इस तरह से बड़े पीसेस वाले हैं, इनको हम 2 टुकड़ों में काट दिया, और ये आपने इसमें ऐसे डाल दिए, ठीक है। इसी तरह ही हम बाकी भी पीस लेते जाएंगे, जो बड़े हैं उनको हम सेपरेट कर देंगे। अच्छा, ये मैं बना रही हूँ सालन के लिए, जो होगा हॉट एंड सावर का जो सालन है, ठीक है। इसमें हमें अच्छे अच्छे पीस जो हैं वो निकाल लेंगे ऐसे ही। अच्छा, थोड़ा सा बचा लेंगे राइस के लिए भी। यहाँ पर मैं और ले लूँ अच्छा सा पीस, स्पेशली ये सब्जी के लिए। अच्छा, ये आ गया सारा सब्जी का मवाद हमारे पास, ये देखिएगा, ठीक है। इसी तरह ही हम लेंगे शिमला मिर्च भी, शिमला मिर्च लेंगे। शिमला मिर्च इसके भी हमने करने हैं स्क्वायर पीस, अच्छे अच्छे वाले हमने इसके जो है ना निकाल लेने हैं, साफ सुथरे जो पीस इसके अंदर होंगे। और बाकी जो है ना ये जो साफ सुथरे पीस होते हैं इनको निकालने चाहिए। शिमला मिर्च के हमेशा बीज आपने इनके जो है निकाल लेने हैं, बीज को नहीं खाना, पहले भी बता चुकी हूँ मैं कि बीज ज़रा ख़तरनाक होते हैं खाने के लिए। मैंने सुना था जहनी प्रॉब्लम्स बहुत सारी हो सकती हैं आपको, तो इसलिए। अच्छा, वेजिटेबल्स का इस्तेमाल बड़ा अच्छा रहता है, स्पेशली इंसोमिया जिनको प्रॉब्लम हो जाता है, जिनको नींद का शिकार होता है कि नींद नहीं आती है, उनके लिए वेजिटेबल्स खाना बड़ा अच्छा है। वेजिटेबल्स खाना या जितने भी आपके सूप्स वगैरह होते हैं या ये आप चीज़ें, तो आप जब गोभी का जिस तरह सूप होता है ये भी आप पियेंगे,
تو آپ یہ دیکھیں آپ کے لیے بڑا اچھا ہوتا ہے کھانا, اس سے انسومیا کی پرابلم دور ہوتی ہے. اور دوسرا ایک اور چیز بھی بتاؤں, جتنی بھی آپ ہربل ٹیز لیتے ہیں, جیسے آپ اگر تھائم کی ہربل ٹی لیں گے یا پھر آپ گرین ٹی لیں گے, آپ یہ دیکھیں اس سے بھی بہت زیادہ پرابلم جو ہیں وہ انسومیا کے دور ہو جاتے ہیں. جن کو اچھی نیند چاہیے, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید وہ گرین ٹی پینے سے میٹابولزم بہت زیادہ فاسٹ ہو جاتا ہے تو نیند نہیں آتی, جبکہ آپ اسے جلدی پئیں. آپ ویسے تو بہت زیادہ انرجیٹک رہیں گے, لیکن رات کی آپ کی نیند بڑی اچھی اور پرسکون ہو جائے گی. تو کوشش کریں کہ آپ جب بھی آپ گرین ٹیز کا استعمال کریں ذرا دن کے ٹائم پر کریں, اور رات کی نیند آپ دیکھیں جن کو پرابلم ہے نیند کا بڑی چلے گی. کیمومائل ٹی بڑی اچھی ہوتی ہے, کیمومائل ٹی تو خیر لیتے ہی رات میں کیونکہ وہ اتنی ریلیکسنٹ ہوتی ہے, اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے کہ وہ پینے کے فوراً بعد آپ کو تقریباً آدھے گھنٹے تک نیند آ جائے گی. اچھا, جب بھی میں یہ بھی کاٹتی ہوں اس کے بیج نہ ڈالوں, کیونکہ بیج ویسے بھی بہت زیادہ ہارڈ ہو جاتے ہیں, اسپیشلی کڈنیز کے لیے پرابلم دیتے ہیں, سب منع ہی کرتے ہیں ان کو کھانے سے. تو یہ اچھی بات ہوتی ہے. دیکھیے جو بھی میں آپ سے بات کر رہی ہوتی ہے نا, یہ کوئی اپنی مرضی کی بات یا اپنی بنائی ہوئی باتیں نہیں ہوتی ہیں. جو میں نے ریسرچ کیا ہے, جو میں نے باتیں آپ کو بتا رہی ہوں, یہ ساری اپنی ریسرچ کے بعد کی باتیں ہوتی ہیں. اسی طرح ٹماٹر فیس کے لیے بھی بڑا اچھا ہوتا ہے, لوگ اسے کاٹ کر اور اس کے بعد فیس پر بھی لگاتے ہیں ماسک بنا کر. اچھا, اس کے دیکھیں یہاں پر بھی میں اس کے بیج جو ہیں وہ علیحدہ کر دوں گی. تو آپ نے اگر ریفریشنگ رہنا ہے, اچھا دیکھیں ان کا اور بھی فائدہ کیسا ہے کہ آپ کی باڈی پہ ڈیٹاکسیکیشن جو ہے وہ یہ کرتا ہے, جتنے بھی زہریلے مواد ہیں ان کو یہ ختم کرتا ہے. تو آپ اپنی زندگی میں ایسی چیزوں کو شامل رکھیں جو آپ کو فائدہ ہی دیں. اچھا, روزے کے متعلق اگر بات ہوتی ہے تو روزہ بھی ہماری باڈی کو ڈیٹاکس کرتا ہے, اس میں سے جتنے زہریلے مواد ہوتے ہیں وہ نکال کر آپ کو ریفریش کر دیتا ہے. اور سمجھ لیں کہ ہر سال ہمیں اللہ تعالیٰ ایک نئی زندگی دیتا ہے اور بیماریوں سے ہمیں بچاتا ہے, کیونکہ جو لوگ روزہ رکھتے ہیں وہ ہمیشہ اپنے, لیکن دیکھیں نا روزہ رکھنے کا مقصد بھی اللہ تعالیٰ نے یہی کہا ہے نا کہ آپ نے کوئی بھی برائی ساتھ نہیں رکھنی ہے. جو لوگ غلط چیزوں کا استعمال کرتے ہیں اور جن چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہوا ہے ان چیزوں کو استعمال کرتے ہیں, تو نیچرل بات ہوتی ہے کہ آپ کو ان چیزوں سے پرہیز کرنا ہے اور اپنی لائف کو ایک نیا رخ دینا ہے. اور ہمیں اس بات کی بڑی خوشی ہے کہ ہماری جو پیاری بہنیں اور ہمارے بھائی جو دیکھ رہے ہیں وہ اپنی زندگی کو تبدیل واقعی کرنا چاہتے ہیں, تو آپ ضرور کیجیے گا. اچھا, یہاں پر جہاں مجھے نظر آ رہا ہے کہ بہت زیادہ بیج نہیں ہیں تو ان کو میں نے پورا ہی ڈال دیا. یہ میں نے 3 قسم کی اس میں ویجیٹیبلز لی, ویسے اس میں کھیرا بھی بڑے مزے کا لگتا ہے, اگر موڈ ہو تو آپ وہ بھی ڈال سکتے ہیں. اچھا جی, یہاں پر یہ تو میں نے کٹ کر دیا ہے. اچھا, ساتھ ہی بھی میں اس میں پیاز بھی ڈال دوں گی. اچھا, پیاز بھی میں نے ڈالنا ہے اس میں, پیاز بھی آپ دیکھ لیں کس طرح. اچھا, ساری جو چیزیں میں نے کٹ کی ہیں نا وہ سارے کے سارے آپ اگر نوٹ کریں تو کٹنگ وہ ہے اسکوائر کٹ. تو آپ نے ایک ہر ویجیٹیبل کو اسی طرح ہی کاٹنا ہے. اچھا جی, یہاں پر یہ میں یہ دیکھیں گا صرف ایسے ہی لیا ہے اور اس کو میں ہاتھ سے کاٹ کاٹ کے ڈال دوں گی. آہا ہاں, ابھی سے ہی منہ میں پانی آنے لگ جاتا ہے. جب چائنیز تو میرا اتنا فیوریٹ ہے کہ بس. تو آپ لوگ بھی گھر پہ ضرور چائنیز بنائیں اور سب بچوں کو. اچھا, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اوہو افطار پہ اب چائنیز کیسے, یہ کیسی بات ہوگی کہ افطار پہ چائنیز, لیکن یہ کہ افطار پہ ہی چائنیز کا مزہ جو ہے وہ ڈبل ہو جاتا ہے, کیونکہ آپ جب اتنی پکوڑے اور اتنی ساری چیزیں جب آپ کھا رہے ہوتے ہیں نا تو آپ کو دل کرتا ہے کہ کچھ اچھی چیزوں کو بھی کھائیں. اچھا جی, اب میں اس میں ویجیٹیبلز میں سے اب یہ میں اس کے لیے بھی کاٹ کے میں نے کہا رکھ چھوڑوں. یہ میں کاٹ رہی ہوں ویجیٹیبل اسپیشلی رائس کے لیے, ٹھیک ہے. یہ میں کاٹ کے رکھ چھوڑتی ہوں. آپ لوگ جب تک بریک لیں, بریک بعد پھر ملتے ہیں, ہمارے ساتھ ہی رہیں. محمد سید الکونین والثقلین, محمد سید الکونین والثقلین ولم تهنی حتى غادت أمة الإسلام في النجوم. خوش آمدید سلام پاکستان میں. اور میں یہاں پہ بنا رہی ہوں آپ کے لیے ہاٹ اینڈ ساور چائنیز چکن, اور ساتھ ہی میں رائس بھی بنا رہی ہوں. چلے, اب چکن یہاں پہ کٹ گیا ہے تو میں نے کہا کہ اب ادھر بہت زور سے مار دیا, ادھر ٹرن آ گئی ہے
जब तेजी तेजी से काम होता है ना तो बस तेजी तेजी से सारी चीजें हो जाती हैं। अच्छा जी, टर्न आ गई कि मैं यहाँ पर थोड़ा सा पकाना शुरू कर दूं। अच्छा जी, सबसे पहले मैं लूंगी लहसुन और अदरक, ठीक है, उसको मैं करूंगी कद्दूकश। आपको पता है कि ये मेरा फेवरेट चीज है कद्दूकश करना, क्योंकि इससे खुशबू जो है वो ऐसी फ्रेश आती है ना कि बस। अच्छा जी, यहाँ से मैंने इसको कद्दूकश कर लिया और मैं अदरक भी लूंगी। अदरक को भी थोड़ा सा, देखिए अगर 1 टीस्पून में लहसुन ले रही हूँ तो आधा टीस्पून में अदरक का इस्तेमाल करूंगी, ठीक है। और मैंने यहाँ पर चिकन को फ्राई करने के लिए लेना है मनपसंद, आप सबका मनपसंद वनस्पति, ठीक है। ये लेने के बाद अब मैं इसको जरा सा सोते करूंगी, ठीक है। अच्छा, साथ ही मैंने इसमें प्याज भी छोटे छोटे करके डाल देने, ताकि वो जिसकी एक फ्लेवर होता है, मुझे अच्छा लगता है जब भी मैं सोते करती हूँ तो अदरक लहसुन के साथ बहुत बारीक बारीक, ये मेरी एक वो है, समझ ले एक मेरी पेट टेक्निक है जो मैं करती हूँ। अगर आप भी करना चाहें तो आपकी अपनी मर्जी है। वैसे मेरी रेसिपीज में ये चीज़ ज़रूर शामिल होती है, ज़्यादातर आपने देखा होगा। अच्छा जी, ये देखिएगा, ये हो गया सौते, ठीक है। मैंने इसमें अदरक लहसुन सौते किया है, साथ ही मैं इसमें चिकन डाल दूंगी। अच्छा, चिकन में थोड़ा सा मैं सोच रही थी ये कॉर्नफ्लावर को ज़रा सा मैं इसमें मिक्स करके डालूंगी, ताकि ये ना जब फ्राई हो तो बड़े अच्छे तरीके से ये फ्राई हो जाए और ये टूटे नहीं ज़्यादातर। ये देखिएगा, ये देखिए, ठीक है जी। अच्छा जी, इसको भी मैं फ्राई कर लूँगी। अच्छा, आपको भी बात बताई थी, जिस तरह चिकन की बात आती है, चिकन भी देखिए खाने के लिए अच्छा होता है। इसमें एक फ्रेश पीस में सिर्फ 40 कैलोरीज होती हैं, और अगर आप इस पूरी डिश को भी खाएंगे तो इसमें आप देखें कि आपको एक तो अच्छी ग़िज़ाइयत भी मिलेगी, और साथ में अच्छा यही चीज़ अब आप तो खाली वेजिटेबल्स में भी बना सकते हैं। जो लोग चिकन जो है वो नहीं पकाना चाहते या वेजिटेरियन हैं, तो खाली वेजिटेबल्स के साथ भी इस को इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, ये मैं चिकन को जो है, ये आप देख रहे हैं कि इसको थोड़ा सा मैं फ्राइंग के लिए रखा है। अब मैं इसकी आंच हल्की सी आहिस्ता कर देती हूँ, और इसके अंदर मैंने एक चीज़ और करनी है कि ये ज़रा सा ऐसे ऐसे सौते हो जाएगा। इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा पानी। अब पानी डालने का भी एक तरीका है, वो इसलिए कि ताकि ये बन जाए चिकन स्टॉक भी, तो हमें चिकन स्टॉक की अलहदा से ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम इसी में ही चिकन स्टॉक भी बना देंगे। तो देखिए, साथ साथ इसके यही जो है चिकन जब इसमें पकता रहेगा तो साथ ही इसका चिकन स्टॉक भी बन जाएगा। अच्छा, मैं दूसरी तरफ से दूसरा चूल्हा लेती हूँ और इसको भी चला देते हैं, ठीक है जी। ऑलराइट, अच्छा, अब मैं यहाँ पर क्या करने वाली हूँ ये आप देखिएगा। यहाँ पर जो ये वाली वेजिटेबल्स है ना, मैं इनको सौते करूँगी। वो इसलिए भी इनको भी ज़रूरी है अलहदा से सौते करना कि उनका भी अलहदा से एक फ्लेवर जो है अच्छा सा आ जाए। अच्छा, ये मैं थोड़ा सा लहसुन लूँगी, लहसुन लेना है, और साथ ही मैं डालूँगी इसमें मनपसंद आप सबका वनस्पति, और ये मैं इसमें डाल दिया लहसुन, ठीक है। अब जो ये वाली मेरी रेसिपी आप देखिएगा, ये चिकन बाद में इसी में ही जाएगा। अच्छा, इससे पहले हम क्या कर रहे हैं कि हमने लिया है यहाँ पर ये सारी वेजिटेबल्स, ठीक है। अच्छा, इन सब वेजिटेबल्स को हमने किया सौते, ठीक है, सौते किया। इसमें मैंने डाला थोड़ा सा नमक, इसमें मैंने डाला काली मिर्च, और इसको हमने कर दिया फुल टाइम सौते। अच्छा, ये आप देखिएगा, ये 1-2 मिनट के लिए बस ये ऐसे पकेगा। ये हमने इसको बस पकाया, अब हम इसको निकाल लेंगे। इससे मुझे हल्के से इनको फ्राइंग चाहिए थी इनकी, जो मैंने कर दी, ठीक है। अच्छा, ये करने के बाद मुझे अब दोबारा से यही वाली चीज़ चाहिए होगी, जिसमें मैं ऐड करूँगी, यहाँ पर मैं इसे ऐड करूँगी टोमेटो केचप। अच्छा, टोमेटो केचप ऐड करते ही इसमें मैं जो चिकन स्टॉक हमारा ना, ये भी ऐड कर दूँगी, ताकि ये बहुत ज़्यादा छुड़ ना करे।
तो मैंने इसमें चिकन स्टॉक भी ऐड कर दिया। अच्छा जी, साथ ही इसमें मैंने टोमेटो केचप तकरीबन इसमें डाली है 2 कप, पूरे भर भर के 2 कप जो है मैंने टोमेटो केचप के डाल दिए। ठीक है, ये डालने के बाद मैं इसमें डालूंगी 2 टेबलस्पून सोया सॉस, इसमें मैंने डालना 1 टेबलस्पून विनेगर, और मैंने इसमें डाला ऑयस्टर सॉस तकरीबन 1 टेबलस्पून। और हमारे साथ कॉलर भी हैं, उनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मिसेस जिब्रान, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? जी मैं ठीक ठाक, आप सुनाइए? बिल्कुल खैरियत से। आप बताइएगा, हमारा शो देखती रहती हैं? जी बिल्कुल, रोज देखती हूँ, बहुत जबरदस्त शो है आपका, कुकिंग बहुत अच्छी होती है आपकी। थैंक यू सो मच, थैंक यू। तो आपकी नजर करम है, किसी दिन ट्राई करेंगी तो पता चलेगा कि कितनी अच्छी है। मैंने काफी डिशेज ट्राई भी की आपकी, अच्छी पसंद आती है सबको। जी थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। और बताइएगा रमजान कैसे गुजरे? अब तो कितने अच्छे माशाल्लाह से हो गए हैं, बड़ा मजा आ रहा है रमजान में। आदत हो जाती है ना फिर तो। हाँ, शुरू में पता चलता है रोजे, फिर तो खैर नहीं पता चले। बिल्कुल, फिर तो ऐसे यूज्ड टू से हो जाते हैं हम लोग। हाँ, आपके शो में कॉल मिलाना बहुत मुश्किल काम है, आज भी बहुत मिला के आज कॉल मिली है। चले कोई बात नहीं, अल्लाह का शुक्र है कि एटलीस्ट बात तो हो गई हमारी, है ना? हाँ बिल्कुल। चले इसी तरह आप हमें याद करते रहें और हमसे जो है ना बातें भी करते रहें, और हमारे प्रोग्राम से आपको फायदा हासिल होती है। जी जी बिल्कुल, बता रही ना कि काफी डिशेज ट्राई की हैं, पसंद आती है सबको। चले ये तो बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। और टिप्स भी इसी तरह लेते रहें, इंशाल्लाह ताला आपसे मुलाकात फिर होती रहेगी और बातें भी होती रहेंगी। ठीक है, ओके, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। अच्छा, इसमें मैंने डाल दिया है कॉर्नफ्लावर भी। अच्छा, मैंने जो चीज़ इसमें ऐड की एक दफ़ा फिर मैं आपको बता दूं। अच्छा, कॉर्नफ्लावर जो है वो मैंने ठंडे पानी में इसको सबसे पहले इसको डाला है 2 टेबलस्पून। और कॉर्नफ्लावर से भी है कि ये थिक भी हो जाएगा। देखिए, सब्जी मैंने अभी तक नहीं डाली, पहले मैं चाह रही हूँ कि कॉर्नफ्लावर से थिक हो जाए, फिर एंड में सब्जी डालूं ताकि क्रिस्पी रहे। तो ये मैंने यहाँ पर पका दिया। अच्छा, यहाँ इसमें मैंने ऐड किया था केचप 2 कप तकरीबन। मैंने इसमें ऑयस्टर सॉस डाली है 2 टेबलस्पून। मैंने इसमें सोया सॉस डाला है 2 टेबलस्पून। और साथ ही अगर थोड़ा थिक हो रहा है, हम थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। तो उसमें लास्ट बट नॉट लीस्ट जो हमें चीज़ चाहिए वो उसमें मैं अभी बताऊंगी कि क्या और डालना है। मैंने इसमें विनेगर डाला है 1 टेबलस्पून। इसमें मैंने ऐड किया है चिली सॉस तकरीबन 1/2 कप। और इसमें मैंने ऐड करा है, अब आपको बताती हूँ, पिंच ऑफ नमक। और मैं इसमें डाल रही हूँ चिकन पाउडर तकरीबन 1 टीस्पून। चिकन पाउडर से ये थोड़ा सा डाल देते हैं, 1 टीस्पून हो जाए। चिकन पाउडर से इसका टेस्ट बड़ा अच्छा हो जाएगा। और इसमें मैं, क्योंकि हॉट एंड सावर हम बना रहे हैं, तो हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हस्बे जायका चिली। और ये देखिएगा, इसी कुटी हुई मैंने चिलीज इसमें ऐड कर दी हैं। अब ये जो है सॉस थिक होना शुरू हो गई, बबल्स आ गए। इसमें मैं ऐड कर दूंगी वेजिटेबल्स, और ये बिल्कुल तैयार हो गया। ये देखिएगा, एक रेसिपी जो है हमारी फटाफट तो खटाखट तैयार है। ये देखिएगा, निदा है कराची से, उनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। निदा जी कैसी हैं? जी बस अल्लाह का शुक्र है, आप कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। निदा जी, आपके रमजान कैसे गुजर रहे हैं? बहुत अच्छे, और आपका प्रोग्राम तो बहुत अच्छा जा रहा है। थैंक यू सो मच। बस आप लोग की जो है ना ये मोहब्बतें हैं, प्यार हैं, जो हमारे प्रोग्राम को भी पसंद करते हैं, और पता है हम लोग भी आप लोगों को उसी तरह ही पसंद करते हैं जिस तरह आप हमें पसंद करते हैं। जी जी। अच्छा, मुझे जो है एक सवाल करना था। जी जी जी, वो मैं रसमलाई बनाती हूँ तो वो थोड़ी सी जो है ना, कभी उसमें वो बेकिंग पाउडर ज्यादा हो जाता है। हाँ, और हाँ। कभी जो है ना वो सख्त हो जाती है, तो उसको कोई सही बता दें कि वो अच्छी नरम सही बने, सॉफ्ट और दूध की। देखो, रसमलाई में बेसिकली जो चीज है, आप उसमें पाउडर कौन सा दूध का इस्तेमाल कर रही हैं? वो नीडो। कौन सा? अच्छा, नॉर्मल जो होता है ना। अच्छा, पता नहीं, तो पिछले दिनों से कुछ ना शिकायत आने लगी थी कि उस पाउडर से ना कुछ अच्छा बन नहीं रहे हैं, कि उसमें मिठास ज्यादा आ गई है इसकी वजह से। तो अब आप ये कीजिएगा, आप उसमें तेल कितना डालती हैं या बटर कितना डाल रही हैं? This time check was brought to you by Lasanica Archimazil. लासानी का डाई मैक्सो गैस, बदहजमी और निजाम हजम की इस्लाह के लिए उम्दा अर्कियात से तैयार शुदा खुश जायका सिरप
ऑरेंज टेस्ट के साथ लासानी का डाई मैक्सो। खैबर एजेंसी जामे मस्जिद में खुदकुश हमला, 50 नमाजी शहीद। मुत्तहिदा हुकूमत में शमूलियत पर रजामंद इजाफी वजारतें नहीं मिलेंगी। रात को 52 दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिए, रहमान मलिक का दावा। और पीसीबी इंक्वायरी कमेटी ने शोएब मालिक को क्लियर कर दिया। खुश आमदीद सलाम पाकिस्तान में। और अब मैं बना रही हूँ चावल। पहले मैंने हॉट एंड सावर आपके लिए डिश बना दी है। अब चावलों के लिए मैं लूंगी 2 अंडे पहले जो चावलों में डालेंगे, और साथ ही मैं मनपसंद बनास्पति यहाँ रख देती हूँ ताकि आप लोग देखते रहें कि ये अंडे जो हैं ये मैं सेपरेट बना के रख छोड़ूँ। ठीक है। अच्छा जी, अंडों की भी बड़ी खासियत होती है भाई। अंडे जो हैं जो बच्चे नहीं खाते हैं उनको आप स्पेशली इस तरह चावलों में डालकर ज़रूर दें। मैं फटाफट 2 अंडे एक साथ ही डाल दूंगी। आपने देखा मैंने इनको कोई फेंटा नहीं, कुछ नहीं किया, ये हम इसमें ही फेंट देंगे। टिश्यू ओके जी, तो यहीं पर ही ऐसे हमने इसको मिक्स कर दिया। इसमें हमें कुछ नहीं डालना अंडों में। अंडों में हम खाली जो है ना सिर्फ हमने मनपसंद बनास्पति डाला है, और साथ ही इसको हमने स्क्रैम्बल कर दिया है। लोग वैसे भी स्क्रैम्बल्ड एग बड़े मज़े से खा लेते हैं, खाली डबल रोटी ली और यार चपाती ली इसके साथ खा लिया, लेकिन हम आज आपको इसमें दिखाएंगे कि ये चावलों में किस तरह डलेंगे। अक्सर चाइनीज़ चावल इसके वजह तो हम भी एग फ्राइड राइस ही आप भी के लिए बना रहे हैं। कई लोग चिकन फ्राइड राइस बनाते हैं, प्रॉन फ्राइड राइस भी बड़े अच्छे। तो प्रॉन फ्राइड राइस जब आप बनाते हैं ना तो बस वो दिल नहीं करता कि फिर आप उसके साथ कोई और डिश खाएँ, फिर दिल करता है खाली चावल खा देते हैं। अच्छा जी, ये देखिएगा, ये जो है अंडे को पूरा मैंने पका दिया। हमारे साथ एक कॉलर भी है कराची से, उनसे भी बात करते हैं। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी, हमारे साथ कौन है इस वक्त? राशिद बात कर रहा हूँ कराची से। राशिद साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? बस खैरियत से। अच्छा जी, मुबारक आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। काफी अर्से से ट्राई कर रहा था पर नंबर मिल ही नहीं रहा था। चलिए अभी आपसे हमारी बात हो गई। वैसे हैरत की बात है, मर्द हजरात भी किचन का शो देख रहे होते हैं, आपको जबरदस्ती आपकी बेगम तो नहीं दिखाती कहीं? नहीं, जबरदस्ती नहीं, मुझे शौक है किचन का, मैं गए खाना पकाने का। अच्छा, कर लेता हूँ। चलिए तो बहुत अच्छी बात है। और आप कुछ कहना चाहेंगे, कोई रेसिपी की फरमाइश करना चाहेंगे? रेसिपी फरमाइश तो नहीं, बस देख रहा था, मैंने कहा चले आपकी तारीफ कर दूं, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा जा रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। चलिए जी, थैंक यू सो मच। मॉर्निंग शो भी देखता था। अच्छा, आपको वैसे कैसा लगता है पूरा शो? कुछ सीखने को मिलता है? पूरा शो बहुत अच्छा लगता है। वो जो आपके यहाँ डॉक्टर बिल्किस आती है और डॉक्टर वजाहत वगैरह आते हैं, उनके सेगमेंट मुझे बहुत अच्छे लगते हैं और मैं देखता हूँ। चलिए जी, थैंक यू सो मच, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी पसंदीदगी का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच जी। ओके, अल्लाह हाफिज। अच्छा जी, ये हमारे साथ कॉलर थे जिन्होंने अपनी जो है राय का इजहार किया, और यहाँ पर मैंने लिया है मनपसंद बनास्पति फिर एक बार और 1 टेबल स्पून लिया। साथ ही मैंने इसमें लहसुन डाल दिया। लहसुन के साथ अगेन माय फेवरेट चॉइस प्याज ऐड किए, और मैं इसको हल्का सा सौते करूंगी। सौते करते करते इसमें मैं डालूंगी गोभी। इसमें मैंने गोभी ऐड करी, फिर मैं इसमें हैलोपिनो डाल रही हूँ, वो भी एक अच्छा एक फ्लेवर दे देगी। शिमला मिर्च मैंने नहीं डाली, मैंने कहा ज़रा सा एक चेंज फ्लेवर होना चाहिए, तो हम अक्सर शिमला मिर्च ही इसमें डालते रहते हैं, व्हाई नॉट समथिंग चेंज। तो मैं इसमें एक और हैलोपिनो भी डाल दूंगी। तो ये आप जब आप खाएंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि जो बड़ी मिर्चें हैं उनका भी एक अपनी लज्जत, एक अपना मज़ा होता है। अच्छा, ये हमने मिक्स करने के बाद इसमें मैं ऐड करूँगी नमक, इसमें मैं ऐड करूँगी काली मिर्च, और इसमें मैं ऐड कर दूँगी जो हमने स्क्रैम्बल एग बनाया था वो। ठीक है। अच्छा जी, ये हमने सारा मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद मैं इसमें डालूंगी सादे चावल जो पहले से बॉईल करके मैंने रखे हुए हैं। ये सारे मैं इसी में ही ऐड कर दूंगी। अच्छा, मैं ज़रा सा बड़ा चम्मच ले लें, क्योंकि अब ज़रा ज़रूरत पड़ेगी बड़े चम्मच की जी। अच्छा, इसमें अब जो जो चीज़ें मैं ऐड करूंगी वो भी आप देख लें।
चिकन पाउडर तकरीबन 1 टीस्पून, काली मिर्च तकरीबन 1 टीस्पून, नमक बहुत ही चुटकी भरता ना होने के बराबर, सोया सॉस 1 टीस्पून, विनेगर 1 टीस्पून। और अब इसको दोबारा से हिला देंगे। चावलों को कभी भी बीच से नहीं हिलाएं, पहले आप साइडों से हिलाएं, फिर इसको बीच में लेकर आएं और फिर इस तरह करें ताकि ये टूटे नहीं। आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है। ये देखिए चिकन पाउडर से आपको बिल्कुल इसका मज़ा जो है वो रेस्टोरेंट जैसा आएगा, तो इसीलिए इसमें मैं ऐड करते हुए थोड़ा सा चिकन पाउडर आप लेंगे। अब ये देखें कि आप इसे डालेंगे तो और भी ज़्यादा आपको जो है अच्छा महसूस होगा। हमारे साथ मिसेस वहाब भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपके मिसेस वहाब, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ। आपका प्रोग्राम जबरदस्त है बहुत। थैंक यू सो मच। आप लोग की ये जो राय है बड़ी अच्छी लगती है और हम इससे बहुत कुछ जानते हैं। प्रोग्राम चल रहा है। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। हमारे इधर लाइट नहीं है। ओहो भाई, आज बना रही हूँ मैं बहुत ही मजेदार हॉट एंड सावर चिकन, और साथ ही मैं बना रही हूँ एग फ्राइड राइस जो जरा से अलग अंदाज में बने हैं। जबरदस्त। इसका मतलब है रिपीट में देखना पड़ेगा। बिल्कुल रिपीट में देखे। चाइनीज पसंद है? टाइमिंग नहीं पता मुझे रिपीट के। ओहो फिर किसी को घर पे चाइनीज नहीं पसंद? टाइमिंग रिपीट के बताए ना। हाँ जी, क्या बनाओ? टाइमिंग बताइए रिपीट प्रोग्राम। अच्छा, रिपीट प्रोग्राम की टाइमिंग आप सुबह 10 बजे देख सकते हैं, और जो हमारा ये वाला सेगमेंट है 11 बजे आएगा। अच्छा, फिर 11 बजे देखते हैं। नहीं, सुबह 11 बजे। सुबह 11 बजे? जी, सुबह जल्दी उठना पड़ेगा। आप प्रोग्राम बहुत जबरदस्त कहती हैं। थैंक यू सो मच। ये आपकी मोहब्बत है, प्यार है हमारे लिए, पता है। और बस इसी तरह हमें ना आप कुछ ना कुछ नई राय भी दिया करें, और जो है ना हमारा प्रोग्राम देखते रहें। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू सो मच। अच्छा, यहाँ पर ये डिश बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब मैं इसको डिश आउट भी कर देती हूँ। प्लेट में ले लूं। अच्छा जी, ये राइस जो है ये इसमें मैं ऐड कर रही हूँ। देखिए राइस में जो चीज़ें मैंने ऐड की फिर भी बता देती हूँ आपको। मैंने इसमें गोभी ली है, इसमें मैंने हेलोपिनो जो बड़ी वाली मिर्चें होती हैं वो ली हैं, साथ में इसमें मैंने स्क्रैम्बल्ड एग जो अंडा है उसको मैंने फेंट कर, उसको मैंने मतलब तोड़ के जो बनाते हैं ना वो उस तरह से मैंने इसको बना दिया है। और साथ ही ये देखिएगा इसमें मैंने ऐड किया चिकन पाउडर तकरीबन 1 टीस्पून, लेवल्ड, बहुत ज़्यादा भरकर नहीं। और मैंने इसमें ऐड किया सोया सॉस 1 टेबल स्पून, और मैंने 1 टीस्पून इसमें विनेगर डाला है, काली मिर्च डाली है, नमक बहुत ही पिंच, बहुत थोड़ा सा, क्योंकि चावलों में भी ऑलरेडी नमक था। और इसके साथ साथ आप ये देखिएगा कि और भी चीज़ों में बहुत ज़्यादा नमक होता है, तो हम ज़रा नमक को लेवल्ड ही रखते हैं, बहुत ज़्यादा नमक इस्तेमाल नहीं करते। अच्छा जी, ये रेसिपी ये देखिएगा यहाँ पर मुकम्मल है, और अब आपने अपने घर पर भी इसको ट्राई करना है। दोनों चीज़ें तैयार हैं। अच्छा, जहाँ पर हम बात करते हैं खाने की, और थोड़ा सा अपना आप थोड़ा सा ख्याल रखेंगे किस तरह से आपने खाना खाना है। जब भी आप इफ्तारी करें कोशिश करें बहुत ज़्यादा ऐसे ना कर लें कि आप उगलने लगे इफ्तारी और आप तंग आ जाए कि आपने इतना ज़्यादा खाना खा लिया। देखिए उसके बाद नमाज के लिए भी जाना होता है, तो आप पहले इफ्तारी करें, थोड़ी इफ्तारी करें, नमाज पढ़ें, फिर आप जो है हल्का फुल्का थोड़ा सा मंच करते रहें। ज़रूरी नहीं कि इतना खा लें कि आप बिल्कुल लेथार्जिक होकर एक जगह पड़े रहें, क्योंकि उसके बाद भी आपको उठकर जाना है, ईशा की नमाज भी पढ़नी होती है, जिन लोगों ने तरावियाँ पढ़नी है तरावियाँ भी पढ़नी है। तो अपनी सेहत को आप इस तरह रखें कि आपके ऊपर कोई चीज़ हावी ना हो, अपनी सेहत का इस तरह ख्याल रखें, तो खाने को हावी ना होने दें। और ठीक है, भूखे रहे हैं, भूखा होता है इंसान, बहुत ज़्यादा प्यास लग रही होती है, बहुत भूख लग रही होती है, पर कंट्रोल्ड खाएं। और स्पेशली ख़वातीन से मैं उनसे गुजारिश करूँगी कि आप जो भी बना रहे हैं, आप अपने हस्बैंड्स को, अपने भाइयों को, अपने अब्बाओं को, सबको एक बात का ये ज़रूर समझा दें कि आप जो भी चीज़ खा रहे हैं बड़े इतदाद से अपनी एक प्लेट बनाकर उसके ऊपर खाएं, और ये नहीं कि आपको पता ना चले कि आपने कितना खा लिया। जब आप प्लेट बना लें तो आपको अंदाज़ा होता है कि अब आप इतना खा रहे हैं। एक दफ़ा प्लेट है, दूसरी दफ़ा प्लेट बनाई, और उसमें आप अपने पोर्शंस देख लें पकौड़ों के, साथ ही आपने देख लिया कि फ्रूट चाट कितनी डाली। तो हर चीज़ का अपने पोर्शन टू पोर्शन आपने उस चीज़ को बना लेना है। और इसके साथ ही आज के लिए इतना ही। ज़रूर आप ये डिश को भी ट्राई कीजिएगा इंशाल्लाह ताला। आप मिलेंगे। नाजिया मलिक को इजाज़त दीजिए, मेरी टीम को भी इजाज़त दीजिए। सलाम पाकिस्तान। خير الخلق
حبيب الله رسول الله إمام المرسلين يا حبيب الله رسول الله إمام المرسلين سريت من حرم